सोशल मीडिया पर पोस्ट वायरल हो रही है कि अगर किसी ने फोतकी पर देगे पकाई तो हुकूमत एक्शन लेगी, कानूनी कार्रवाई की जाएगी। असल हकीकत क्या है? डिप्टी कमिश्नर है कसूर में, कुछ ही दिनों में इन्होंने कसूर को चमका दिया है। सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा पोस्टें गर्दिश कर रही हैं जिसमें फोतकी के हवाले से भी कहा जाता है कि देगे अब बनाना वो सख्ती से मना कर दिया गया। और भी काफ़ी सारी चीज़ें जो इनसे डिस्कस करते हैं आपको दिखाते हैं। फेक न्यूज़ अनफॉर्चुनेट बेसिकली एक एस्पेक्ट है हमारे सोशल मीडिया का कि विदाउट एनी वेरिफिकेशन जो चीज़ है वो प्रोपोगेट हो जाती है और विद इन नो टाइम जो है वो मैसिवली उसकी सर्कुलेशन होती है। तो इस हवाले से जी मैं बताना चाहूँगा कि इस तरह का कोई नोटिफिकेशन या गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी नहीं है। इट्स जस्ट ए प्रोपेगेंडा और इस पे कतन जो है ध्यान ना दें। ये मिसाल के तौर पे अपने एक ज़िले में ये करना चाहें भाई फोतकी के बाद जो है वो एक सख्त हम नोटिस लेंगे कि वो देगे नहीं बननी चाहिए, तो आपकी अपनी राय क्या होगी? We are the operational service delivery tier. We are not the policy making tier. This is not my mandate. My mandate is to ensure that every single policy of the government is implemented both in letter and spirit. कसूर इससे पहले जो है वो थोड़ा सा जो है वो गंदा भी नज़र आता था, लेकिन आप जैसे ही आए तो कसूर जो है बहुत यूनिक चीज़ें अब सामने आ गई हैं माशाल्लाह। इससे पहले आप कहाँ पर थे और वहाँ पे कितनी सख्ती की? कसूर में आते हुए आपने कितनी सख्ती की और ये काम शुरू कैसे किया? इससे पहले हफ्ज़ाबाद में भी मैंने सर्व किया और तकरीबन पौने 2 साल 2023-2024 में जो है मैं डिप्टी कमिश्नर चनियोट भी रहा हूँ। अनफॉर्चुनेट एक एस्पेक्ट है कसूर का कि इट्स कंसीडर्ड एज ए बैक यार्ड ऑफ लाहौर। तो जो एक इम्पैक्ट एक सीमलेस ट्रांजिशन नज़र आनी चाहिए थी लाहौर के कुर्बो जवार में रहते हुए हमारी जितनी सारी तहसीलें हैं, तो वो इम्पैक्ट हमें नज़र नहीं आया। मैं जहाँ पे भी पहले दिन गया आपने देखा है मैं रात को 2-2 बजे तक भी जो है फील्ड के अंदर हूँ। हम एक डिस्ट्रिक्ट अपलिफ्टमेंट प्रोग्राम के ऊपर काम कर रहे हैं और होलिस्टिकली जो है हमारे डिस्ट्रिक्ट के जितने भी इश्यूज़ हैं, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर के रिलेटेड हैं, फॉर इंस्टेंस रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर है, सूरज का इशू है, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर के मसाइल हैं, पार्क्स के इश्यूज़ हैं, स्ट्रीट लाइट्स के इश्यूज़ हैं, और जो मेरी तरजीहात हैं एज ए डिप्टी कमिश्नर वो हेल्थ और एजुकेशन की इफ़ेक्टिव सर्विस डिलीवरी है। जो एक आम आदमी है, जो शहरी है, उसका स्टेट इंस्टीट्यूशंस पे जो एक ट्रस्ट है वो कैसे डेवलप होता है। उनका जो फर्स्ट पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है स्टेट के साथ, जो एक रिलेशनशिप है, जो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है कि एक बंदा हॉस्पिटल जाता है तो उसको हेल्थ सर्विस डिलीवरी ऑप्टिमम लेवल की मिले, तो वो तो उसके लिए तो स्टेट बहुत कुछ कर रही है। अगर उसका बच्चा सरकारी स्कूल में जा रहा है और उसको सरकारी स्कूल में उसके बच्चे को बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर, बेहतरीन एजुकेशन मिले, तो वो स्टेट के साथ सेटिस्फाई होगा। तो मेरा मतमा नज़र एज ए डिप्टी कमिश्नर और यही चीफ़ मिनिस्टर साहिबा की डायरेक्शन है और चीफ़ सेक्रेटरी साहब की भी हिदायत है कि कसूर को हमने अपलिफ्ट करना है और कॉम्प्रिहेंसिवली जो है इसके इश्यूज़ को जो है हमने हल करना, और ये पीस मील में नहीं होगा। मैंने ऑलरेडी जो है अपने डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट रिव्यू की कमेटी के अंदर बहुत सारे नए इनिशिएटिव्स हम लेने जा रहे हैं। ब्यूटिफिकेशन के हवाले से हमारा एक लीनियर बाज़ार है, तकरीबन 1500 RFT का नया बाज़ार जो बेसिकली नेशनल बैंक चौक से लेके आपका रेलवे रोड तक आता है। इसकी हम ब्यूटिफिकेशन, प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन करने जा रहे हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट जो है चीफ मिनिस्टर साहिबा जो है इस शहर को उन्होंने दिया है वो एक फूड स्ट्रीट का है, और वो भी आपके जो बल्दिया पार्क है शहर का उसकी कंस्ट्रक्शन का भी, और उसके साथ साथ जो आपकी नूर मस्जिद से एक रोड अंदर जाती है अप्रोच रोड, उसको भी हम ब्यूटिफाई करेंगे। हमारा मकसद सिर्फ ये है कि इस शहर को एक बिफिटिंग मैनर में एक स्टेट ऑफ द आर्ट और मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ एक बेहतर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बनाया जाए, और यही चीज़ हमने पेरिफ्रीज में भी रेप्लिकेट करनी है ताकि चाहे फूल नगर हो, पत्तों की हो, भाई फेरू हो, चूनिया हो, कोट राधा किशन हो, खुडियाँ हो, कंगनपुर हो, इलाहाबाद हो, कोई भी अनलेफ्ट या अनटच्ड एरिया ना हो कि जहाँ पे स्टेट की प्रेजेंस नज़र ना आए। डिस्ट्रिक्ट कसूर की आवाम से आपसे ये मेरी कमिटमेंट है कि इंशाल्लाह यू वुड सी अ विजिबल चेंज एंड डिफरेंस इन कमिंग डेज। जो गरीब बंदे हैं, रेडी बान है, वो कहते हैं कि जो है आप लोग जो है हमारे साथ जो है वो इंसाफ नहीं करते। हम जो है खड़े होते हैं सड़क पे, किसी भी बंदे ने आना है तो वो तो सड़क पे आके हमारे से चीज़ लेगा ना, साइड पे तो नहीं जाएगा। हमारी सेल में फ़र्क आता है। इसमें आप क्या कहेंगे कि ये ठीक है या नहीं ठीक है? आपने एक इतना सेंसिटिव क्वेश्चन पूछा है। गलत तासुर ये होता है कि स्टेट जो है या गवर्नमेंट मशीनरी सिर्फ जो एंटी एनक्रोचमेंट की आड़ के अंदर गरीब और मस्कीन जो लोग हैं, रेडी बान हैं, रिस्क की खातिर ज़ाहिर सारा दिन मेहनत करते हैं, उनका बिज़नेस लाइक अगर कोई एंटी एनक्रोचमेंट ऑपरेशन हम करते हैं
تو ان کا بزنس جو ہے ہم ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے. جو بھی ہم نے اینٹی انکروچمنٹ آپریشن کیا ہے کہیں پہ, ہمارا مقصد جو ہے وہ ڈسپلن کو انشور کرنا ہے. جو لوگ 50 سے 60 سال یا 20 سے 25 سال جو ہے ایک ہی شاپ میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ جب جاتے ہیں تجاوزات کرتے ہیں تو پھر وہ ان کا ریئیکشن کیسا ہوتا ہے؟ وہ کہتے نہیں کہ اسی تے بڑی دیر دے بیٹھے ہیں, تسی آ کے تے سارا ختم کر دیتے. گول مارکیٹ جو ہے پتوں کی, اس کا احوال بتاتا چلوں. جب میں نے کوئی رات کو 3 بجے ادھر شہر کا میں نے وزٹ کیا, میں اس مارکیٹ کے اندر اس دروازے سے گزرا تو میں نے صرف اوپر دیکھا تو مجھے لگا کہ یہ کوئی ہسٹوریکل گیٹ ہے جس کے اطراف میں میسیولی انکروچمنٹس ہو چکی تھیں اور وہ گیٹ دب گیا تھا اس کے اندر. جب ہم نے انکروچمنٹس ریموو کروائیں تو ری ڈسکور کیا جو الیگل انکروچمنٹس تھیں یا انکروچڈ ایریاز سے, ان کو ہم نے مارک کیا. متعلقہ جو ادھر لوگ بیٹھے تھے ان کو ہفتہ 10 دن کا ٹائم دیا. لوگ کہتے ہیں شکایت کرتے ہیں ہمیں ٹائم نہیں دیا جاتا, ایسے ہی آ جاتا. ہمارے پاس ایویڈنس بھی ہے, ہم نے اعلانات بھی کرائے متعدد بار. انہیں لگتا ہے کہ شاید ماضی کی طرح ایسا نہیں ہوگا. میں آپ کا جو امپورٹنٹ کویشچن تھا کہ کسی کا بزنس ڈسٹرب نہ ہو, ہمارا جو مطمع نظر یہی ہے کہ ہمارا کام ڈسپلن انشور کرنا ہے. ابھی مصطفیٰ آباد دیکھیں, قصور شہر کے اندر آپ کا تحصیل یہ جو کچہری ہے, اس کے ساتھ ساتھ اسٹیل باغ ہے. ابھی آپ دیکھیے گا 1 سے 2 دن کے اندر ان تمام کیریج ویز کے سائڈ پہ سلپ روڈز کے ساتھ ہم رکشہ سٹینڈز ڈیولپ کر رہے ہیں. ہم کسی کا بزنس ڈسٹرب نہیں کر رہے, کسی کی روزی روٹی پہ لات نہیں مار رہے. میڈم صاحبہ نے جو ایک پیرا فورس ساتھ جاتی ہے, قبضہ مافیا سے وہ قبضہ چھڑاتی ہے, یہ سارا پروسیس بتائیں, یہ کس طرح کام کرتا ہے؟ 2 طرح کی تجاوزات ہیں. پنجاب گورنمنٹ نے جی 2025 کے اندر آپ کو پتہ ہے ایک لینڈ مارک آرڈیننس انٹروڈیوس کروایا, پروملگیٹ ہوا, پنجاب پروٹیکشن آف اونرشپ آف ایموویبل پراپرٹی. اس کے تحت آپ نے دیکھا ہے تقریباً ہم نے ابھی تک 200 ایسے حقداران تھے جن کو نہ صرف ان کو ڈی آر سی جو ڈسٹرکٹ لیول پہ ایک ہماری کمیٹی ہے جس کے اندر میں اس کا کنوینر ہوں, ڈی پی او صاحب ہیں ساتھ, اور ہمارا ریونیو اٹرنی اور پروسیکیوشن سائڈ کے ایک پوری ٹیم ہے, کمیٹی ہے جو کہ ڈیلی بیسس پہ کیسز کو سنتی ہے میرٹ کے اوپر. اور اس کمیٹی کے جو ٹی او آرز ہیں, جو پاورز ہیں کہ ہم سمن کر سکتے ہیں, اس کو ریکارڈ کو سکروٹنائز کر سکتے ہیں, اور اپروپریٹ جو ایکشن ہے جب ایسرٹین کر لیتے ہیں, چاہے اس کیس کے اوپر ہمیں گھنٹہ لگے 2 گھنٹے لگے, جب یہ اسٹیبلش ہو جاتا ہے کہ حقدار ہے, اس کا ٹائٹل ہے ریونیو ریکارڈ کی روشنی میں, تو اگر کسی کا وراثتی حق ہے یا اس نے کہیں سے سیل پرچیز کی ہے تو ہم 24 آورس کے اندر ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس کو قبضہ دیا جائے. سر, ڈپٹی کمشنر کیا ذمہ داری ہوتی ہے آپ کی, کیا آپ نے کرنا ہوتا ہے صبح سے لے کر شام تک, اپنی مصروفیات بتائیں. سول ایڈمنسٹریشن ایکٹ جو ہے اس کے تحت جو ڈپٹی کمشنر کا آفس ہے, اس دا پرنسپل ریپرزینٹیو آف دا پروونشل گورنمنٹ. جتنے بھی پروونشل ڈپارٹمنٹس ہیں, جو لائن ڈپارٹمنٹس ہمارے ڈسٹرکٹ کی حد تک ہیں, ان کی کوارڈینیشن, ان کی سپرویژن, ان کی پرفارمنس مینجمنٹ, اور جتنے چیف منسٹر صاحبہ کے پروونشل گورنمنٹ کے انیشیٹوز ہیں, پروجیکٹس ہیں, کہ وی آر دی آپریشنل سروس ڈیلیوری ٹیئر. ایک پالیسی میکنگ ٹیئر ہوتی ہے اور گراس روٹس لیول پہ. سو ایز اے ڈپٹی کمشنر مائی کمٹمنٹ اینڈ مائی, اور وہی گورنمنٹ کی بھی ایکسپیکٹیشن ہے کہ جو سروس ڈیلیوری ہے ایفیکٹو اور ایفیشینٹ طریقے سے ہو, تاکہ جو گورنمنٹ کا ویژن ہے اس کو ٹرانسلیٹ کیا جا سکے حقیقت کے اندر. تو وہ ایک ڈپٹی کمشنر آفس کا کام. ستھرا پنجاب کے جو ورکر ہیں, بعض دفعہ ہم نے دیکھا اور سوشل میڈیا پر بھی ویڈیوز بہت زیادہ وائرل ہوتی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تنخواہیں نہیں ملتی, احتجاج کر رہے ہوتے ہیں ہر 2-3 ماہ بعد. اس بارے میں بتائیں کہ اصل مسئلہ یہ کیا چل رہا ہوتا ہے؟ آپ کے نالج میں ہے کہ گورنمنٹ نے آؤٹ سورس کیا ہے اس پروجیکٹ کو. مقصد یہی تھا کہ ایفیکٹو اور ایفیشینٹ مینر میں گلی گلی, محلہ, ہر سڑک, گراس روٹس لیول تک جو ہے, جہاں پہ پہلے کبھی صفائی نہیں ہوئی اور اسٹاف تھا ستھرا پنجاب کا, وہ ویڈیو بھی وائرل ہوئی, آئی تھنک الہ آباد کی تھی یا کھڑیاں خاص کی, تو اس نے کمپلینٹ کی. تو جب ہم نے اس ایشو کو انٹیروگیٹ کیا, مسئلہ جو ہے پیمنٹ کا نہیں تھا, اس کا اپنے بینک اکاؤنٹ, اس کے ایشوز تھے, اس نے کچھ پرفارما فل نہیں کیا ہوا تھا اکاؤنٹ کا, بینک بھی اس کو اپروچ کر رہا تھا, ہم نے اس کو ایشو کو ریزالو کروایا. اچھا سر, بتائیں کہ پچھلے دن سیلاب کی صورتحال بڑی خراب رہی, آپ سیلاب متاثرین کے لیے بھی کچھ کر رہے ہیں؟ 35-40 سال کے اندر پہلی دفعہ اسکیل پہ فلڈ آیا, اور اس میں ظاہر ہے جو ہمارے
फ्लड अफेक्टेड एरियाज़ थे, वहाँ पे गवर्नमेंट ने एक ट्रांसपेरेंट मैनर में 5 से 6 डिपार्टमेंट्स को ऑन बोर्ड किया, एक कॉम्प्रिहेंसिव सर्वे हुआ जिसमें अर्बन यूनिट, स्पेशल ब्रांच, हमारी एजेंसीज़, हमारे डिज़ास्टर मैनेजमेंट के डिपार्टमेंट्स, रेवेन्यू, सब ने मिलकर एक जॉइंट सर्वे किया ताकि अगर किसी का मकान, किसी का लाइव स्टॉक या किसी और फसल का नुकसान हुआ है तो उसको कॉम्प्रिहेंसिवली सर्वे किया गया। उनमें जो गवर्नमेंट ने फिर कॉम्पनसेशन अनाउंस की, और वो भी एक आपने देखा है कि ATM कार्ड की सूरत में, और जो फिर लेफ़्ट ओवर फैमिलीज़ थी कि जिनके कोई नेक्स्ट ऑफ किन के इश्यूज़ थे, जो अफेक्टी था वो फौत हो गया था, तो फिर उनको हमने पे ऑर्डर्स बना के उनके दहलीज़ पे डिलीवर किए। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो है हमारा ये सारा प्रोसेस कल्मिनेट हो चुका है।